बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दुआ है कि अल्लाह ताला सब की उम्र में और रिज़्क़ में बरकतें दे और सब के साथ आसानी वाला मामला फरमाए। जी दोस्तों, आज एक और कहानी आपके सामने लेके हाज़िर हुआ हूँ। ये कहानी है एक किसान की। दोस्तों, वीडियो पूरी देखिएगा। उम्मीद है आपको इस वीडियो से एक सबक मिलेगा। आपको पूरी कहानी सुन के मज़ा भी आएगा और आपके काम भी आएगी। आपको इस कहानी से एक सबक मिलेगा। तो दोस्तों, कहानी है एक किसान की जिसने अपने घर के साथ एक बाग बनाया हुआ था और वो और उसकी बीवी सिर्फ दो ही लोग थे। उनका घर भी वहीं था और वो एक गांव में रहते थे। एक दिन क्या हुआ कि उसके घर की दीवार के बाहर वाली साइड पे दो लोग आपस में बैठ के सरगोशी कर रहे थे, आपस में बैठ के बातें कर रहे थे। सर्दियों की रात थी, बिल्कुल खामोशी थी। जब उस किसान ने उनकी बातें सुनी तो वो किसान हैरान रह गया, क्योंकि वो दोनों ये बातें कर रहे थे कि इस किसान के पास ज़मीन भी बहुत है, इसके पास पैसे भी बहुत हैं और इसने बहुत ज़्यादा ज़ेवरात वगैरह अपने घर में रखे हुए हैं। क्यों ना इसके घर की चोरी कर ली जाए। अब किसान जो है, बारिशें नहीं हो रही थी तो उसकी फसलें जो है, उसके जो बाग थे वो खुश्क थे, उनको पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी। वो उस लिहाज से भी कुछ दिनों से बहुत ज़्यादा परेशान था। जब उस किसान ने इनकी बातें सुनी और उनकी प्लानिंग सुन ली कि वो अगले दिन रात को 9 बजे के बाद, क्योंकि वो लोग आपस में ये बात कर रहे थे कि ये जो किसान है ये रात को खाना वगैरह खा के 9 बजे के बाद ये लोग सो जाते हैं, तो हम लोग रात को 9 बजे के बाद जो है वो इनके घर की बैक साइड वाली दीवार को तोड़ के वहाँ से अपना आदमी अंदर भेजेंगे और वो अंदर से दरवाज़ा खोल लेगा तो हम अंदर चले जाएंगे। ये पूरी की पूरी प्लानिंग उस किसान ने सुन ली और उसको समझ आ गई कि ये लोग क्या करना चाहते हैं। खैर, ये बात बहुत पुरानी है। उस टाइम पे ये बिजली वगैरह नहीं होती थी, तो ये लालटेन या ये दिए वगैरह चलते होते थे। खैर, उस दिन अभी वो किसान ने दिन के टाइम जो अपनी बीवी थी उसको बोला कि आज रात को हम लोग खाना जो है वो रात को 9 बजे खाएंगे। उसने कह दिया ठीक है। अगले दिन जब उनकी प्लानिंग थी, किसान ने वही किया। रात को 9 बजे खाना खा रहा था और उसने एक खिड़की से बाहर देखा कि वो लोग घर के अंदर एंटर होने की कोशिश कर रहे थे, दीवार के पास खड़े थे। तो किसान ने साथ ही बातें करना शुरू कर दी अपनी बीवी के साथ। किसान अपनी बीवी से बात कर रहा था कि आजकल हालात बहुत ख़राब हैं, हमारे पास इतने ज़ेवरात और ये सारी चीज़ें हैं, तो मुझे ये डर लगता है कि किसी दिन खुदा ना खास्ता हमारे घर में कोई चोर या कोई ऐसे ना आ जाएं जो हमसे ये सारी चीज़ें छीन लें या चोरी करके ले जाएं। तो अभी मैंने ये सोचा है कि क्यों ना हम ये अपनी जो दौलत है, अपने जो ज़ेवरात हैं, वो सारी चीज़ें एक बॉक्स में बंद करके, एक डब्बे में बंद करके, तो नज़दीक जो कुआं है जो उसने अपने बागीचे के बाहर वाली साइड पे लगाया हुआ था, किसान अब बूढ़ा हो चुका था, तो उसने अपने बागीचे के पास एक कुआं था, वहाँ से पानी लेके फसलों को लगाता था, बाग में पानी भेजता था। लेकिन इस दफ़ा बारिशें नहीं हुई तो वो इस मामले में भी बहुत परेशान था। खैर, उसने ये चीज़ बोली और बाहर वाले जो लोग थे उन्होंने वो चीज़ सुन ली। जो चोर थे उन्होंने सुन ली कि ये बात कर रहे हैं कि अपने ज़ेवरात और सारी चीज़ें एक बॉक्स में बंद करके तो वो उस कुएं में फेंक देंगे, जो कि कभी अगर ज़रूरत पड़ेगी तो देखेंगे कैसे निकाल सकते हैं। खैर, इस टाइम पे किसान को पता था कि वो बाहर इसकी बातें सुनी जा रही हैं, तो इसने पहले ही अपने घर में बड़े बड़े पत्थर
جو ہے وہ لا کے رکھے ہوئے تھے۔ اس نے وہ زیورات والا باکس خالی کیا، اس باکس میں صرف اور صرف بھاری بھاری پتھر رکھے، اور جا کے ان کے سامنے، مطلب اس کو پتا تھا کہ وہ دیکھ رہے ہیں چور، لیکن ان کو اس چیز کا آئیڈیا نہیں تھا کہ کسان کو یہ پتا ہے کہ ہم لوگ اس کے گھر کے باہر کھڑے ہیں۔ خیر کسان نے وہ جو صندوق تھا، وہ ڈبہ تھا، وہ باکس جو ہے وہ کنویں کے اندر پھینک دیا۔ اب کسان اور اس کی بیوی کنویں کے اندر پھینک کے خود اپنے گھر آ گئے اور اس کھڑکی کی طرف سے دیکھنا شروع ہو گئے کہ باہر کیا کرتے ہیں۔ اس ٹائم تک کنویں ہوتے تھے تو اس کے ساتھ چھوٹے چھوٹے جیسے پہلے مٹی کے مٹکے ہوتے تھے، یا اس کے بعد لوہے کی جو ہے نا وہ بنی بول سے اس طرح کی آگی ساتھ جو چیزیں اس میں لگا کے تو کنویں سے کھینچتے تھے جس سے پانی باہر آتا تھا۔ اب ان چوروں نے کیا کیا، وہ مٹکا یا وہ جو بھی وہ سٹیل کا کوئی لوہے کی کوئی چیز ہوتی تھی، بالٹی سی جیسے ہوتی تھی، اس کو اندر پھینکتے، باہر نکالتے۔ بعد میں ان کے مائنڈ میں یہ تھا کہ اندر پانی پہلے زیادہ ہے، پہلے ہم لوگ کنویں سے کچھ پانی نکال لیں، اس کے بعد ہم لوگ صندوق بھی نکال لیں گے۔ خیر انہوں نے پانی نکالنا شروع کیا، اور جب جب پانی نکالتے تو ساتھ کھیتوں میں اور باغیچے میں ادھر پانی پھینکتے جائیں۔ ساری رات چور اسی سلسلے میں لگے رہے کہ کنویں سے پانی لے کے باغیچے میں ڈالتے رہے۔ جیسے ہی صبح ہوئی، کسان باہر آیا، کسان نے ان دونوں کو یہ بولا، دو چور تھے، ان دونوں کو یہ بولا کہ آپ نے ساری رات لگا کے میرے باغ کو اور میری فصلوں کو جو پانی دیا ہے اس کے لیے میں آپ دونوں کا احسان مند ہوں، لیکن ایک اور بات ہے کہ آپ کی ساری پلاننگ میں نے سن لی تھی، اس لیے میں نے صندوق کے اندر صرف پتھر ڈال کے وہ کنویں کے اندر پھینکا ہوا ہے۔ آپ نے ہمارے گھر میں چوری کرنے کی پلاننگ کی تھی، اس لیے اب آپ تھوڑا سا ویٹ کریں، میں آلریڈی پہلے سے ہی پولیس والے کو انفارم کر چکا ہوں، وہ پولیس والے ابھی آتے ہی ہوں گے، ابھی آپ کو پکڑ کے لے جائیں گے اور آپ کو اس چیز کی سزا ملے گی تاکہ آپ لوگ اگلی دفعہ کوئی بھی ایسا کام نہ کریں۔ تو اس طرح چور بھی پکڑے گئے، اور یہ جو بزرگ کسان تھا اس کی فصلوں کو، اس کے باغوں کو پانی بھی دیا گیا۔ یہ انہوں نے غلط چیز سوچی، ان کی نیت غلط تھی، تو ان کو پولیس پکڑ کے لے گئی، ان کو ان کا انجام بھی ایسا ہی ہو گیا۔ دوستو ہمیشہ سب کے لیے اچھا سوچیں، اور آپ کے ساتھ بھی انشاءاللہ اچھا ہوگا۔ ابھی ہم لوگ یہاں پہ ویڈیو ختم کرتے ہیں، آج کی کہانی اتنا ہی ہے، ملیں گے ایک نیکسٹ ویڈیو میں۔ دوستو ویڈیو ضرور لائک کیا کریں، اور آپ چینل ضرور سبسکرائب کریں، جتنی زیادہ سے زیادہ ہو سکے شیئرنگ کریں، اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیا کریں۔ ملیں گے اب ایک نیکسٹ ویڈیو میں نئی کہانی کے ساتھ۔ امید ہے آپ کو یہ بھی کہانی پسند آئی ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے اور اس چینل کا بھی خیال رکھیے۔ خدا حافظ۔